बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 9 सेकेंडरी स्टेज इंग्लिश बुक 1 का यूनिट 2.4 हम कर रहे हैं और आज हमारा टॉपिक है समरी राइटिंग। समरी क्या होती है? किसी पोम को या टेक्स्ट को यानी पोइट्री एंड प्रोज दोनों की जो भी है उसको हमने शॉर्ट करना होता है। नॉर्मली 1/3 उसकी लेंथ रखते हैं। जो भी ओरिजिनल हमारा टेक्स्ट है या पोइट्री है उसको 1/3 पे रिड्यूस कर देना होता है। और करना क्या होता है कि हमने उसमें जो मेन पॉइंट्स और मेन आइडियाज़ हैं सारे के सारे वो हमने रखने होते हैं। जो इररेलेवेंट बातें आ रही हैं या अननेसेसरी डिटेल्स आ रही हैं उनको हमने स्किप कर देना होता है। तो यहाँ पे हमें कुछ डूज़ एंड डोंट्स दिए गए हैं जो कि हमें एक समरी लिखते वक्त जो है जिन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। तो देख लेते हैं वो क्या है। इंक्लूड ऑल द मेन आइडियाज़, डू नॉट रिप्रोड्यूस सेंटेंसेस। चले पहले डूज़ ही पढ़ लेते हैं। सेलेक्ट पॉइंट्स फ्रॉम ऑल द पैराग्राफ, तमाम मेन आइडियाज़ को हमने ऐड करना होता है। और अगर हमारे पास 2, 3, 4 जितने भी पैराग्राफ हैं, ऐसा नहीं है कि आप समराइज़ करने के लिए किसी एक पूरे पैराग्राफ को स्किप कर दें, ऐसा नहीं होता। हर पैराग्राफ में से ऑब्वियसली कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन है, कोई मेन पॉइंट, कोई इंपॉर्टेंट चीज़ मौजूद है, लिहाजा हर पैराग्राफ में से हमने कुछ ना कुछ लेना है। इसके बाद है लिमिट योर समरी बाय नॉट इंक्लूडिंग ऑल द डिटेल्स। जो इररेलेवेंट या अननेसेसरी डिटेल्स हैं उन्हें हमने स्किप कर देना है। यूज़ सिंपल शॉर्ट सेंटेंसेस, छोटे और शॉर्ट सेंटेंसेस हमने सिंपल सादे सेंटेंसेस यूज़ करने चाहिए समरी में। क्योंकि वो ओरिजिनल टेक्स्ट नहीं है, आपने इसको समराइज़ करना है और कोशिश ये भी करनी है कि जो भी बात है वो समझ में भी आसानी से आ जाए। अच्छा जनाब, इसके बाद है लिंक सेक्शंस या पॉइंट्स विद अप्रोप्रिएट लिंकिंग वर्ड्स। और जब हम यानी समराइज़ कर रहे होते हैं शॉर्ट सेंटेंसेस, सिंपल सेंटेंसेस यूज़ करते हैं और साथ में हम 2 या 2 से ज़्यादा सेंटेंस को आपस में लिंक भी कर रहे होते हैं, यानी अलग अलग सेंटेंस को मर्ज करके हम समराइज़ करने के लिए जो है उसको मर्ज कर लेते हैं और प्रॉपर लिंकिंग वर्ड्स यानी कि कंजक्शंस हमने उनमें यूज़ करने होते हैं। उसके बाद डोंट्स में है डू नॉट रिप्रोड्यूस सेंटेंसेस फ्रॉम द ओरिजिनल टेक्स्ट। ओरिजिनल जो टेक्स्ट है उसके सेंटेंस को रिप्रोड्यूस नहीं करते, वैसे कि वैसे आपने नहीं उतारना या उसको कोई नई बात नहीं बना लेना। डू नॉट रिपीट एनी पॉइंट आइडिया। जो मेन टेक्स्ट होता है उसमें अक्सर चीज़ें रिपीट हो रही होती हैं और रिपीट होने की वजह क्या होती है कि उसको एलाबोरेट किया जा रहा होता है। ज़ाहिर कोई भी टेक्स्ट जो लिखा जाता है तो ज़ाहिर किसी की अंडरस्टैंडिंग के लिए लिखा जाता है कि कोई उसको समझ सके। तो जो समरी होती है उसका मतलब आप वहाँ पे उसको समझा नहीं रहे होते, समझने के बाद आप उसको समराइज़ कर रहे होते हैं। तो लिहाजा उसमें जो है वो मेन आइडिया जो पॉइंट्स हैं वो रिपीट नहीं होते। मेन टेक्स्ट में नॉर्मली उसको एलाबोरेट करने के वे में उसको रिपीट किया जा रहा होता है, तो समरी में हमने इसको रिपीट बिल्कुल नहीं करना। डू नॉट इंट्रोड्यूस न्यू आइडियाज़, डू नॉट क्रिटिसाइज़। ना हमें उस टेक्स्ट में जो भी चीज़ें दी गई हैं उसमें हमने नए आइडियाज़ क्रिएट करने होते हैं, ना ही हमने उसको क्रिटिसाइज़ करना होता है। क्रिटिसाइज़ करना मीन्स उसकी तारीफ़ करना, उससे या फिर उससे जो है वो उसकी बुराई करना। समरी में ये चीज़ें इंक्लूड नहीं होती। समरी में हमने सिंपली समराइज़ करना है, हमने ये नहीं कहना कि ये बात सही है, ये गलत है, अच्छी है, बुरी है, व्हाटएवर। डू नॉट चेंज एनीथिंग गिवन इन द ओरिजिनल टेक्स्ट। ओरिजिनल टेक्स्ट में अगर कोई चीज़ ऐसी है जो आपको लग रहा है कि गलत है, आपको उससे डिसएग्री करते हैं, आप उस ख़्याल से मुत्तफ़िक़ नहीं है, तो भी आपने उसको चेंज नहीं करना कि यार ये बात गलत लग रही है, मुझे ऐसा नहीं होता तो हम इसको, हाँ अगर कोई प्रिंटिंग मिस्टेक वगैरह आ गई है, कोई ऐसी बात है तो एक अलग चीज़ है। अदरवाइज़ समरी का मकसद ये नहीं होता कि आप उसकी करेक्शन करें, उसको क्रिटिसाइज़ करें। जो भी बात कही गई है हमने सिंपली ये बताना है कि ये बात इन शॉर्ट ये है। डू नॉट गिव ओन ओपिनियन, अपने ख़यालात का इज़हार नहीं करना। जो ओरिजिनल टेक्स्ट है, जो भी राइटर ने कहा है, हमने उसी को लिखना है, उसी को समराइज़ करना है। हमने ये नहीं बताना कि इसमें जो है अपनी तरफ से हमने कुछ उसमें ऐड नहीं करना। चलिए जनाब, अब आ जाते हैं टेक्स्ट हमारे पास क्या है। टेक्स्ट हमें दिया गया है मोहनजोदड़ो, और मैं जैसा कि आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि हर टेक्स्ट जो आपकी बुक में इंक्लूड है वो इम्पॉर्टेंट है और उसको आपने बिल्कुल इग्नोर नहीं करना। उसमें से जो है वो आपके पेपर में कहीं भी कुछ भी आ सकता है, स्पेशली MCQs में। चलें जनाब, तो हम देख लेते हैं क्या है। ये मोहनजोदड़ो के बारे में टेक्स्ट है।
Mohenjo-daro, or the Mound of the Dead, is one of the oldest cities in the world. मोहनजोदड़ो या फिर मुर्दों का टीला दुनिया के कदीम तरीन शहरों में से एक है. Few people live there today, but 4,500 years ago, it was a large, busy city. आज वहाँ पे बहुत थोड़े लोग रहते हैं, लेकिन 4,500 साल पहले ये एक बड़ा और मसरूफ़ शहर था. It is in the province of Sindh at a distance of 27 kilometers from Larkana on the right bank of the Indus River. अच्छा जनाब, ये जो है सूबा सिंध में वाक़ है. लाड़काना शहर से 27 किलोमीटर के फासले पे दरिया सिंध के सीधे हाथ पे या सीधे किनारे पे. It was one of the early urban settlements in the world. یہ دنیا کے قدیم ترین شہروں میں سے, اربن سیٹلمنٹ مینس شہروں میں سے ایک تھا. The city was built around 2600 BC. شہر تقریباً 2600 قبل مسیح میں بنایا گیا تھا. اب دیکھیں اوپر یہاں پہ مینشن ہوا ہے 45,000 اور یہاں پہ ذکر ہوا ہے 2600. تو ڈفرینس کیا ہے؟ ڈفرینس کچھ بھی نہیں ہے. وہاں پہ جو 4500 کی بات ہو رہی ہے, 4500, وہ بات ہو رہی ہے آج سے 4,500 سال پہلے. اور 2600 کیا ہے؟ بیفور کرائسٹ, یعنی قبل مسیح, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 2600 سال پہلے. تو جو ہے یہ اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ کو کیا دیا گیا ہے, ریفرنس کون سا دیا گیا ہے. جیسے سائنس میں آپ کی یونٹس کا آپ نے خیال رکھنا ہوتا ہے کہ کس یونٹ میں آپ کو میجرمنٹ دی گئی ہے, تو یہاں پہ جو ٹائم جو ہے انہوں نے مینشن کیا, تو اس کے ریفرنس کا خیال رکھنا ہے کہ وہ بیفور کرائسٹ کی بات ہو رہی ہے یا پھر جو ہے وہ آفٹر کرائسٹ کی بات ہو رہی ہے, یا پھر اے ڈی یعنی کہ اینو ڈومینی, یعنی جو آفٹر کرائسٹ کی جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے بعد. اچھا جناب, تو آج سے 4,500 سال پہلے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 2600 سال پہلے یہ شہر بنا تھا. It was one of the largest city settlements of the Indus Valley civilization of South Asia. یہ انڈس ویلی سویلائزیشن جو کہ ساؤتھ ایشیا کی قدیم سویلائزیشن تھی, اس کا ایک بڑا شہر تھا. The Indus Valley civilization developed around 3000 BC from the prehistoric Indus culture. اچھا جناب, اب یہ 3000 آ گیا, اوپر 2600 ہے, یہاں پہ 3000 ہے. تو یہ 3000 جو ہے وہ پوری انڈس ویلی سویلائزیشن کی بات ہو رہی ہے, اور موہنجو-دڑو کی جو بات ہو رہی ہے وہ 2600. موہنجو-دڑو ایک بڑی سویلائزیشن کا حصہ تھا جسے انڈس ویلی سویلائزیشن کہتے ہیں, جس میں آپ کو اور بھی یہ گندھارا وغیرہ بھی مل جائیں گے, یہ تو ہڑپا وغیرہ. ہڑپا بھی جو ہے وہ انڈس ویلی سویلائزیشن کا حصہ ہے, لیکن وہ آئی تھنک کہیں پنجاب کی طرف ہے, ناٹ ایگزیکٹلی شیور. اینی وے, تو 3000 جو ہے, یعنی 3000 جو ایئرز ہیں وہ انڈس ویلی سویلائزیشن کی اوریجن کا ٹائم ہے, اور 2600 جو ہے وہ موہنجو-دڑو پرٹیکولر اس شہر کی اس یونٹ کی بات ہو رہی ہے. تو جناب انڈس ویلی سویلائزیشن جو ہے تقریباً 3000 قبل مسیح میں پہلے سے جو قدیم پری ہسٹورک انڈس کلچر تھا اس میں سے ہی اس کا اوریجن ہوا تھا. At its height, the Indus civilization spanned much of what is now Pakistan and North India. اور اپنے پورے عروج کے ٹائم میں جو انڈس سویلائزیشن ہے وہ جو آج کے موجودہ پاکستان اور نارتھ شمالی ہندوستان تک پھیلی ہوئی تھی. Nobody knew anything about Mohenjo-daro until 1922 when some villagers found pieces of old smooth pots and old bricks at the place where the city was discovered. 1922 تک کوئی موہنجو-دڑو کے بارے میں نہیں جانتا تھا, جب کچھ دیہاتی, کچھ گاؤں کے لوگوں کو اس جگہ پہ کھدائی کے دوران کچھ پرانے اسموتھ برتن اور کچھ پرانی اینٹیں ملنے تک. These pieces of old pots and bricks were brought to Sir John Marshall, an English civil servant whose work it was to look after historical remains.
अच्छा जनाब, तो ये 1922 में ज़ाहिर है कि पाकिस्तान नहीं था बल्कि सब कॉन्टिनेंट था और यहाँ पे ब्रिटिश रूल था। तो उन्हीं के एक ऑफिसर सर जॉन मार्शल हुआ करते थे। तो उन गांव के लोगों ने एक समझदारी का काम ये किया कि वो उन जो भी चीज़ें उन्हें मिली थी वो उन्हें लेके सर जॉन मार्शल के पास चले गए, जो कि एक सिविल सर्वेंट थे। उनका काम यही था कि तारीख़ी जो खंडरात वगैरह हैं, बचे रिमेन्स हैं, उनकी देखभाल करना। When he looked at them, he at once knew that they were pieces of very old pots. जब उसने उन्हें देखा तो वो फ़ौरन समझ गए कि ये तो बहुत पुराने कोई बर्तनों के टुकड़े हैं। He decided that the area should be dug up as there might be remains of an old city. और उन्होंने फ़ैसला किया कि उस इलाके की खुदाई की जानी चाहिए, वहाँ से हो सकता है किसी पुराने शहर के जो है वो बाक़ियात या खंडरात जो है वो मिल जाएं। So the man started digging, and as they dug more and more such pieces came up till there appeared bit by bit a city of straight roads and well-built houses. अच्छा जनाब, जब लोगों ने खुदाई शुरू की, रफ्ता रफ्ता मज़ीद इस तरह के पीसेस बरामद होने लगे और यहाँ तक कि आहिस्ता आहिस्ता एक बड़ा शहर जिसके स्ट्रेट सीधे रोड थे और बेहतरीन अंदाज में बने हुए घर थे नमूदार हो गया। When the people saw all this coming up from what they had so far taken to be only mounds of clay and sand, they were very surprised and excited. और जब लोगों ने ये सब कुछ उभरते हुए देखा उस जगह से जिसको अब तक वो सहफ वो महज मट्टी या रेत का ढेर ही या टीला समझा करते थे, तो वहाँ से जब उन्होंने ये सब कुछ उभरते देखा तो वो बहुत हैरान और पुरजोश हो गए। Each house was made of large baked bricks and had a bathroom and servant quarter closed by. अच्छा जनाब, हर घर जो है वो बड़ी बड़ी पक्की ईंटों का बना हुआ था और उन घर में ही उनके बाथरूम और सर्वेंट क्वार्टर भी थे। अच्छा, क्लोज्ड ये मैंने पढ़ा, तो ये जो क्लोज है वर्ड, जब हम इसको बंद करने की मीनिंग में यूज़ करते हैं, क्लोज द डोर, क्लोज योर बुक, क्लोज योर आइज़, तो ये क्लोज ज़ की साउंड दे रहा होता है। लेकिन जब आप नियरनेस की बात कर रहे होते हैं, लाइक हम जो कहते हैं क्लोज टू माई हाउस देयर इज़ अ बिग मार्केट, तो वो क्लोज नहीं होता, वो क्लोज होता है। जब हम नियरनेस के यानी एज अ प्रीपोजिशन यूज़ कर रहे होते हैं इसको, तो ये जो है एस की साउंड देता है। तो ये वर्ड क्वार्टर्स क्लोज्ड बाय है, नॉट क्लोज्ड बाय। अच्छा जनाब, कवर्ड ड्रेन्स रैन बिसाइड द स्ट्रीट्स, ढकी हुई नालियाँ गलियों के साथ बह रही थीं। मतलब उस टाइम पानी नहीं था, मतलब साथ साथ चल रही थी, मौजूद थी। इवन द स्ट्रीट्स वर मेड ऑफ बेक्ड ब्रिक्स, यहाँ तक कि गलियाँ भी पक्की ईंटों से बनी थीं। देयर वॉज अ वाइड रोड इन द मिडल ऑफ विच हैड शॉप्स ऑन बोथ साइड्स, एक कुशादा रोड था जिसके दोनों अतराफ दुकानें थीं। द रोड कंटिन्यूड ऑन टू द हाउसेस ऑफ द वर्कमैन, रोड जो है वो आगे जाके जो मज़दूरों के जो घर हैं वहाँ तक वो रोड कंटिन्यू था। अच्छा जनाब, तो अब आपने ये शहर के बारे में थोड़ी सी डिटेल पढ़ी, तो ये लोग 4,500 साल पहले सरप्राइजिंगली बहुत ज़्यादा सिविलाइज, बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता थे। आप इस चीज़ का अंदाज़ा इस बात से करें कि आज से 2,000 साल पहले, नहीं 2000 नहीं, 1400 साल पहले हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी कच्ची ईंटों ही के घर हुआ करते थे, लेकिन ये 4,500 साल पहले इतनी तरक्की कर चुके थे कि इनके घर पक्की ईंटों के होते थे। इनके घरों के अंदर वॉशरूम्स वगैरह, सर्वेंट क्वार्टर्स तक मौजूद होते थे, जो कि आज भी हमारे पड़ोसी मुल्क में, इवन कि हमारे अपने मुल्क के सूबे पंजाब के भी आज से तकरीबन 15-20 साल पहले जो है टीवी पे मुहिम चली थी बाकायदा लोगों को अवेयरनेस देने के लिए कि वहाँ पे घरों में वॉशरूम्स नहीं हुआ करते थे बहुत से गाँव देहात में। तो उस ज़माने में 4,500 साल पहले भी ये लोग जो है वो अपने घरों में इनके वॉशरूम्स हुआ करते थे, सर्वेंट क्वार्टर हुआ करते थे।
نالیاں ڈھکی ہوئی ہوا کرتی تھیں. آج بھی اگر آپ اندرون سندھ اندرون پنجاب کہیں چلے جائیں تو وہاں پہ گھروں کے باہر یعنی گلیوں کے کناروں پہ جو ہے وہ نالیاں جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہیں ساتھ ساتھ, اور وہ انکورڈ ہوتی ہیں. کھلی ہوئی نالیاں آج بھی ہمارے ملک میں موجود ہیں, اور یہ 4,500 سال پہلے اتنے ترقی یافتہ تھے کہ ان کے ہاں روڈ پہ نالیاں کھلی ہوئی نہیں ہوتی تھیں بلکہ وہ ڈھکی ہوئی ہوا کرتی تھیں. اس زمانے میں بھی آج بھی جو ہے وہ گاؤں دیہاتوں میں پراپر مارکیٹس اس طرح نہیں ہوتا کہ ایک بڑے سے روڈ پہ جو ہے وہ دکانیں بنی ہوئی ہیں, ایک پراپر مارکیٹ کی لک آ رہی ہے, بلکہ اسکیٹرڈ شاپس ہوتی ہیں اپنے اپنے گھروں میں, اپنی اپنی سہولت کے حساب سے لوگوں نے جہاں جگہ ہوتی ہے دکان بنائی ہوئی ہوتی ہے. اس زمانے میں 4,500 سال پہلے بھی یہ لوگ ایک پراپر روڈ پہ دونوں طرف یعنی دکانیں تھیں. دیٹ مین ایک پراپر مارکیٹ اس وقت بھی ان کی بنی ہوئی تھی. آج بھی ہمارے گاؤں دیہات کی جو گلیاں ہیں وہ کچی ہوتی ہیں, بالکل مڈ کی ہوتی ہیں, اور ان کی گلیاں 4,500 سال پہلے بھی پکی اینٹوں ہی سے بنی ہوئی تھیں. تو آپ اس سے اندازہ کریں کہ کتنے ترقی یافتہ لوگ تھے. اچھا جناب, the people of this city must have been great traders with with the river in the so near and the sea within easy reach. اور خیال کیا جاتا ہے کہ اس شہر کے جو لوگ ہیں وہ یقیناً بڑے تاجر ہوں گے, کیونکہ دریائے سندھ ان کے بہت قریب تھا اور آسانی سے وہ لوگ سمندر تک بھی پہنچ سکتے تھے. The countryside must have been fertile since wheat, rice and cotton grew there. اور اس شہر کے اطراف جو ہے وہ یقیناً فرٹائل لینڈ ہوگی, زرخیز زمین ہوگی, اور وہاں پہ گندم, چاول اور کپاس جو ہے وہ گرو کرتی ہوگی. The farmers also kept cattle. اور جو ان کے فارمرز تھے وہ مویشی بھی رکھا کرتے تھے. اچھا, یہ جو ورڈ کیٹل ہے یہ ہمیشہ کیٹل ہوتا ہے کیونکہ کیٹل کسی ایک کاؤ کے لیے یا ایک بفیلو یا ایک ہورس کے لیے یا ایک گوٹ کے لیے نہیں آتا. کیٹل کا ورڈ ہی ظاہر ہے پلورل ورڈ ہے, ایک سے زیادہ جب جانور کی بات ہم کر رہے ہوتے ہیں فارم اینیملس کی تو ہم کیٹل بولتے ہیں, تو اس کے ساتھ ایس کبھی بھی نہیں آتا. There were skilled craftsmen who made things from gold, silver and ivory. اور یہ لوگ بہت ماہر ہنرمند جو ہے وہ ہوا کرتے تھے, اور یہ لوگ سونے سے, چاندی سے اور آئیوری سے چیزیں بنایا کرتے تھے. آئیوری ہوتا ہے ہاتھی دانت, جو اس کے بڑے باہر ٹسک ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں. Clay dolls and carts were made for the children to play with. مٹی کی گڑیاں اور گاڑیاں جو ہے وہ بچوں کے کھلونوں کے طور پہ بنائی جاتی تھیں. For a long time these people lived a happy life. اور بہت طویل عرصے تک یہ لوگ ایک خوشحال زندگی گزارتے رہے. They were quite rich and traveled from place to place on business or for pleasure. یہ لوگ بہت امیر یعنی مالدار لوگ ہوتے تھے, اور یہ لوگ بزنس کے علاوہ تفریح کی غرض سے بھی سفر کیا کرتے تھے. This city was well planned and clean. ان کا شہر بہت پلاننگ کے ساتھ اور صفائی سے صاف ستھرا تھا اور بہت ویل پلانڈ تھا. The rain water did not remain on the streets. بارش کا پانی گلیوں میں کھڑا نہیں رہتا تھا. We do not know what happened to them. اور ہمیں بالکل نہیں معلوم کہ ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوا. Either they were radiated from the north or some great earthquake destroyed them. یا تو شمال کی طرف سے حملہ آوروں نے ان کو حملہ کر کے تباہ کر دیا, یا پھر کسی بڑے زلزلے کے نتیجے میں یہ لوگ تباہ ہو گئے. اب بہت سے بچوں کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ یہ کس طرح ممکن ہے کہ ایک پورا شہر جو ہے وہ ختم ہو جائے اور کسی کو اس کے بارے میں کچھ معلوم ہی نہ ہو. تو اس کا سمپل اور ایزی آنسر اس کا یہ ہے کہ پرانے زمانے میں آج کی طرح سے جو ہے وہ ہمارا پلانٹ اتنا کراؤڈیڈ نہیں تھا, آبادی بہت تھوڑی تھی, دنیا میں بہت تھوڑے لوگ ہوتے تھے. تو اب جیسے آپ کو پوری دنیا میں معلوم ہے کہ کس جگہ پہ کون سے کس قسم کے لوگ رہتے ہیں, کون سی زبان بولی جاتی ہے, کون سا ریلیجن فالو کیا جاتا ہے, ہر چیز آپ کو اپنے فنگر ٹپس پہ ان کی نالج مل جاتی ہے. اس زمانے میں ظاہر ہے کہ ایسا نہیں تھا. کہاں کہاں کون کون سی آبادیاں ہیں یہ کسی کو اس وقت نہیں, سب کو نہیں معلوم ہوتا تھا, کیونکہ انسان جو ہے جب
لوگوں نے تھوڑی جو ہے وہ آبادی انسان کی بڑھی تو لوگ ہجرت کے کر گئے، کچھ ٹریولنگ کر کے یعنی ٹریڈ کے سلسلے میں ادھر ادھر گئے یا اپنی ضروریات کے حوالے سے لوگ باہر نکلے. تو جہاں نارملی پانی ہوتا تھا، پانی کے ساتھ، پانی چونکہ ایک بیسک نیڈ ہے تمام لیونگ آرگنزمس کی، تو پانی کے ساتھ ہی جو ہے وہ آبادیاں بسائی جاتی تھیں، کیونکہ انہیں زندہ رہنے کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی تھی، کھانے پینے کے لیے انہیں ظاہر ہے اپنے پلانٹ گرو کرنے کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی تھی. کھیتی باڑی ظاہر ہے آپ وہیں کریں گے جہاں پانی اویلیبل ایزیلی ہوگا. تو اس لیے اب کس جگہ پہ کون کون سی آبادی موجود ہے تو یہ ظاہر ہے کہ نہیں معلوم ہوتا تھا، ویز آف کمیونیکیشن نہیں تھے. تو اس لیے اگر کوئی آبادی کسی سبب سے پوری کی پوری تباہ ہو گئی ہے تو یہ کوئی حیران کن بات نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آج بھی دنیا میں اور بھی بہت سی جگہوں پہ اس طرح کی بہت سی جو ہے وہ آبادیاں ہڈن ہوں جن کا آج تک پتہ نہیں چل سکا ہے. تو جناب امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ہر ٹیکسٹ کو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے امپورٹنٹ سمجھنا ہے اور اس کو آپ نے جو ہے وہ ریڈ کرنا ہے ضرور. اور اس کی سمری انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر، کیپ واچنگ لرن ود غزالہ. اللہ حافظ.